जिन जिन वज़ीरों ने साइन किया था, सारी काबीना ने साइन किया था, उसमें मेरा भी अप्रूवल था। लेकिन उस पर शीरीन मज़ारी साहिबा और मैंने क्वेश्चन रेज़ किए थे। शहजाद अकबर साहब ने प्रेजेंटेशन दी थी। वो फ़ंड जो थे 190 मिलियन पाउंड थे, जो कि मेरे ख्याल से 30 अरब रुपए बनते हैं। 30 अरब रुपए उन्होंने हमें आके कहा कि ये सील्ड एनवलप है, और सील्ड एनवलप के अंदर एक मुल्क उसमें इन्वॉल्व है जिधर से ये पैसे आने हैं, और उस मुल्क के साथ हमारी कोई अंडरस्टैंडिंग है जिसके तहत, ये उनकी कहानी थी शहजाद अकबर साहब की, या उनकी स्टेटमेंट थी, या उन्होंने जो ब्रीफिंग दी कि हम इसको डिस्क्लोज़ नहीं कर सकते वरना ताल्लुकात में ख़राबी आ सकती है, और इसकी बहुत सारी कॉनोटेशंस हैं, वजूहत हैं, और इसको यहीं तय कर दें और इसी तहत वहाँ से जो पैसा आ रहा है वो यहाँ आ जाए। तो क्योंकि मैं भी कारोबार से वाबस्तगी रखता हूँ, और शीरीन मज़ारी साहिबा ने भी, और इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग मेरे ख्याल से फवाद ने भी क्वेश्चन रेज़ किया था, उस क्वेश्चन के ऊपर वैसे ही बड़ी हमारे सवाल पे, मेरे सवालों पे तो बहुत तकलीफ़ वैसे ही होती थी, तो उस सवाल पे मुनासिब नहीं था उनको आगे बताना। और क्योंकि पूरी कैबिनेट जो थी वो अग्रीड थी, उसमें एक और पोजीशनिंग ये थी कि मुझसे अभी डिप्टी डायरेक्टर नैब और डीजी नैब ने जो सवाल जवाब किए, उसके अंदर मुझे नहीं पता कि बाकी लोग क्यों इसको अवॉइड कर रहे हैं, क्योंकि इसमें कोई छुपाने की चीज़ है नहीं। और आज़म खान साहब के ताल्लुक़ से बात की तो आज़म खान साहब को पता था झंडा आने से पहले, लेकिन आज़म खान साहब को जितना मैं जानता हूँ वो पावर हंगरी हो सकते हैं, वो इन्फ्लुएंशियल हो सकते हैं, वो इन्फ्लुएंस रिलेटेड हो सकते हैं, उनका एटीट्यूड हो सकता है। लेकिन अगर मुझे आप आज भी पूछें कि वो उनकी पैसे की लेन देन में वो कहीं शामिल होंगे, तो मेरे लिए मुश्किल काम होगा ये कहना कि वो पैसे में इन्वॉल्व होंगे। मेरे हिसाब से आज़म खान साहब की पैसे की इन्वॉल्वमेंट नहीं नज़र आ रही। लेकिन शहजाद अकबर साहब ने जो ब्रीफ किया और काबीना को कॉन्फ्रेंस में लिया, और काबीना के अंदर कोई इस पर डिबेट नहीं हुई, कोई डिटेल डिस्कशन नहीं हुआ, इस पर कोई कागजात प्रेजेंट नहीं हुए, और ये फिर एक मुल्क के सर के ऊपर रख के कहानी दी गई। और मेरा ये भी मानना है कि जिस तरह हमें कहानी सुनाई गई थी उस वक्त इमरान खान साहब को भी उसी वक्त सुनाई गई, और बाकी जैसे मुतमईन हुए लोग वैसे ही वो भी मुतमईन हुए। और कैबिनेट का फैसला मेजॉरिटी के ऊपर होता है, तो कोई कैबिनेट में चीज़ साइन नहीं होती, कैबिनेट अप्रूवल होता है। तो मेजॉरिटी ने जो अप्रूवल दिया, उस अप्रूवल के तहत हम भी उसमें शामिल थे। अगर आज आप मुझसे सवाल करेंगे उस वक्त के तहत भी और आज के तहत भी, तो मेरा सवाल यही होगा कि ये बिला वजह एक गलत काम काबीना से करवाया गया, और अब क्योंकि शहजाद अकबर साहब यहाँ मौजूद नहीं हैं, और ये बात काबीना के अंदर ही मैंने मीटिंग में कहा था, अगली मीटिंग में जब मेरा और शहजाद अकबर साहब का एक झगड़ा हुआ, तो मैंने इमरान खान साहब को उस वक्त भी कहा था कि ये मुल्क छोड़ के चला जाएगा। लेकिन अगर आप उससे टेक्निकलिटीज़ के अंदर पूरी रीजनिंग पूछेंगे, तो बिल्कुल पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, पाकिस्तान के ख़जाने को 190 मिलियन पाउंड का नुकसान हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। और यही होती, और मैंने फिर उनसे ये भी रिक्वेस्ट की कि अगर पुराने चेयरमैन की वीडियो लीक को अगर इन्वेस्टिगेट कर लेती नैब, तो ये बड़े आसान होते केसेस सॉल्व करना। तो मेरे ख्याल से मैंने ब्रैकेट्स बहुत कुछ कह दिए। कोई सवाल है भाई एक आप लोगों से? देखिए जी, मैं कुछ हफ्तों पहले चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन से मेरी कुछ महीनों पहले मुलाकात हुई थी, और मैंने उनको उस वक्त भी कहा था कि ये आने जाने वाले ओहदे होते हैं, और अल्लाह ताला ने आपको ज़रूर बनाया है चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन, लेकिन आप इमरान खान साहब के मरून मिन्नत थे, और एक ख़ास बैसाखियों पर, मसनूई बैसाखियों पर आप खड़े हैं। तो मैंने तो अपना टारगेट वहीं लॉक कर दिया था, फायर अभी किया है। और अभी एक और आइनी ओहदा है जो एक साजिश के तहत इस्तेमाल हो रहा है, और इमरान खान साहब को शायद उसका इल्म नहीं है, क्योंकि वो बहुत भरोसा करते हैं। तो उधर भी मैंने टारगेट सेट किया, अभी लॉक करना और फायर करना बाकी है। फायदा दिया, उसमें इमरान खान को क्या फायदा हुआ और शहजाद अकबर को क्या फायदा हुआ? देखिए जी, जिस कंपनी का ताल्लुक़ है 190 मिलियन पाउंड से, वो कारोबारी शख्सियत है, और मैं भी कारोबारी हूँ। अगर मुझे 100 रुपये का फ़ायदा होगा तो मैं 5-10 रुपये तो दूंगा ना मैं मुफ्त में किसी का रवादार हूँ, ना कोई मुफ्त में मेरे लिए काम करेगा। तो शहजाद अकबर के केस के अंदर तो कोई पे ऑर्डर तो है नहीं,
نہ قتل کی ویڈیو ہوتی ہے. اس ملک کا عجیب المیہ ہے کہ کہتے ہیں کہ رشوت کو ثابت کر دو. بھائی جب وہ اس ملک کے اندر تھا کیوں جانے دیا اس کو؟ جب آپ کو میں نے ایز اے وزیر اعظم اور ایز اے چیئرمین یہ بھی بتایا, کابینہ کے اندر بتایا کہ یہ ملک سے نکل جائے گا, تب بھی کوئی جو نہیں روکی. فیصل صاحب ابھی آپ پیشی سے ہو کے آئے ہیں, تو عام طور پہ نیب کی پیشی سے لوگ بڑی پریشانی کے عالم میں باہر نکلتے ہیں, آپ مسکراتے آ رہے تھے. اور دوسرا اسی کے ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ آپ کیا نیب کے ساتھ آپ نے عمران خان کے اگینسٹ وعدہ معاف گواہ بننے کا ارادہ کیا ہے یا عمران گواہی دینے کا وعدہ کیا ہے نیب سے؟ دیکھیں, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ایک بڑا اچھا سوال کیا. نیب کے اندر آنے سے وہ لوگ گھبراتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں جن کے دامن پہ داغ ہو. اگر آپ نے 2 روپے کی زمین لے کے سرکاری 20 کروڑ روپے کی بیچ دی ہے تو پھر آپ کو ڈرنا بھی چاہیے. نہ تو میں وعدہ گواہ بننے آیا ہوں, نہ میں وعدہ گواہ بنوں گا, نہ میں عمران خان صاحب کے خلاف تھا, نہ میں عمران خان صاحب کے خلاف ہوں, نہ عمران خان کے خلاف ہوں گا. لیکن ان کے ارد گرد سازشی سانپ, خاص کیڑے, اب شاید اللہ میاں نے, میری کوئی حیثیت تو نہیں ہے, لیکن اگلے الیکشن تک ان سب کی پولیٹیکل صفائی کے اندر میرا بہت بڑا ہاتھ ہوگا, کردار ہوگا انشاءاللہ. عمران خان صاحب اپنے لوگوں کے اوپر بے جا بھروسہ کرتے ہیں, اور بے جا بھروسہ تو آج کل کے حالات میں آپ اپنی اولاد پہ بھی نہیں کر سکتے. اور دوسرا یہ کہ کیونکہ شہزاد اکبر صاحب کی بات میں ویٹیج اس لیے تھا کہ شہزاد اکبر صاحب بیسٹ فرینڈ تھے اعظم خان کے, اور آئی بی بھی اس ٹائم کی وہی رپورٹ کرتی تھی جو شہزاد اکبر صاحب اعظم خان صاحب کو کہتے تھے, اور دیگر ایجنسیاں بھی اس ٹائم کی. تو ایک انسانی فطرت ہے, آپ سارے اتنے سارے لوگ کھڑے ہیں, اگر آپ یہ مجھے سارے کے سارے کہیں کہ یہ گرے نہیں بلیک ہے, تو میں انسان ہوں, میں یہ سوچوں گا کہ شاید میں غلط دیکھ رہا ہوں یا مجھ سے کوئی مسٹیک ہوئی ہے. تو میں عمران خان صاحب کو ضرور یہ بینیفٹ دوں گا کہ وہ بھروسہ کرتے رہے, اور وہ بھروسے کے اندر لابیز پلے کرتی رہی اپنے اپنے انٹرسٹ کے لیے. 11 بجے بھی ایک آدمی نے وہی بات کی, 12 بجے بھی وہی بات کی, دوسرے آدمی نے 2 بجے بھی وہی بات کی, 6 بجے بھی بات کی, آئی بی نے رپورٹ بھی وہی پیش کر دی, کسی اور ایجنسی نے بھی وہی رپورٹ پیش کر دی. تو کوئی انسان یقین کیوں نہیں کر سکتا, کوئی آسمانی طاقت تو لے کے انسان آیا ہوا نہیں ہے. اچھا, آپ نے ایک بات کی کہ آپ نے کہا تھا کہ میں بہت جلد دنوں میں حقائق سامنے لے کے آؤں گا. ایک تو اس میں بھی آپ کو پیش رفت بتا دیں, اور دوسرا 2 خاص اور 3 پوچھوں کے یہ نام صاحب آپ کا سامنے لے کے آئیں گے. دیکھیے جی, میں بڑی حکمت, بڑی ذمہ داری اور بڑی تسلی سے روک کے بیٹھا ہوں. اس سے پہلے تو پاکستان اور بیرون ملک والے بھی سو رہے تھے جب ارشد شریف صاحب کا قتل ہوا. ایک سٹوری آئی کہ جی رینڈم پولیس نے چیک کیا, شناخت نہیں تھی, گولی چل گئی, گولی لگ گئی اور ان کا انتقال ہو گیا. تو اس وقت تو لوگوں نے مجھے بہت کچھ کہا کہ جی میں نے کسی کے کہنے پہ کر دیا ہے. تو میں نے کہا کیا تھا, میں نے 2 باتیں کہی تھی. میں نے کہا تھا کہ ارشد شریف صاحب کا پلانڈ قتل ہے, کلوز رینج سے مارا گیا ہے, یا گاڑی سے اتار کے یا گاڑی میں بیٹھ کے مارا ہے, ڈرائیور کی انوالومنٹ ہے, اور قتل کا منصوبہ پاکستان میں بنا ہے. اور یہ جو مارچ ہونے والا ہے یہ خونی مارچ ہوگا, اس میں خون ہی خون ہوگا. تو میں نے غلط کیا کہا, اور وہ سب کچھ ہو گیا. تو اگر میں نے ایک صحیح کام کیا اور مجھے ٹرول کر رہے ہیں تو مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس سے پہلے تو یہ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا. ٹھیک ہے, میرے بہت سارے یہاں مخالف ایاز صاحب ہیں, میری مخالفت بھی رہی ہے ان کے ساتھ ایز جرنلزم, لیکن کچھ جگہوں پہ پرنسپلی جب ٹھیک چیزیں ہیں تو اس ٹھیک چیزوں کے اندر انسان ہے. آپ کے ساتھ بھی میرا تجربہ ایسے ہی تھا, لیکن آج میں آپ کی بہت زیادہ عزت کرتا ہوں, آپ سب کی کرتا ہوں, لیکن ان کی کرتا ہوں. میری مخالفت تھی. مخالفت ہونا, رائے کو ڈفرینٹ رکھنا, کرٹیسائز کرنا از نو پرابلم, لیکن آپ کسی کو اوپن اینڈ شٹ کیس ہوئی کہ میرا اس کے ساتھ 10 سال کا تعلقات تھا. اور جب میں تعلقات کی بات کر رہا ہوں تو میں کوئی بیس لیس بات نہیں کر رہا. جب آج ضرورت پڑے گی تو 2 خاص 3 سانپ اور کیڑوں کا ذکر آئے گا, اور میں اگر ایک حکمت سے, ایک ذمہ داری سے کام کر رہا ہوں اور وہ پھر اس سٹیج تک نہیں روک سکا تو میں بہت دیر سے رکنے والا نہیں ہوں. پھر اگر میں نے اپنے گندے پہ لینا ہے تو میں آ جاؤں گا سامنے.